मुझ पे घेरा तंग हो रहा था। मुझे अपनी जगह किसी और का नाम देना था पुलिस को। वहाँ सब लड़कियों में सबसे मासूम और बेवकूफ़ वही थी, मेरी दोस्त मरियम। इसने आ भरी वो जैसे बिल्कुल ढह चुकी थी। मरियम की मौत के सदमे ने इसे अंदर तक दुखी कर दिया था। तो बहुत अच्छी थी, बहुत। मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी, बस सिर्फ वही करती थी। और तुमने क्या किया? सब कुछ फाइनल तो तब किया था मैंने जब वो तुम्हारे निकाह में आई थी। मुझे लगा इतने ताकतवर लोग हो इसे बचा लोगे, और मेरी तरफ से भी पुलिस का ध्यान हट जाएगा। अपने ये लूले लंगड़े जवाब अपने पास रखो। तुमने इसके लिए क्या किया? तुम्हें आसान शिकार चाहिए था, और इससे ज्यादा आसान शिकार कौन हो सकता था? वो गुलाया था, इसका दिल चाहा इसके मुंह पर हिट करे। बस मिस्टर हाशिर, आपका काम खत्म हुआ। अंधेरे को खत्म कर दिया गया है। तफ्तीशी अफसर ने आगे बढ़कर इसके कंधे पर हाथ मारकर उठने को कहा, और वो रिजा को घूरता उठ खड़ा हुआ। पुलिस का कोई इरादा नहीं था कि वो रिजा को बताती कि मरियम मरी या नहीं। वो इसी जज्बाती कैफियत में ही बहुत कुछ बता सकती थी, जबकि पुलिस को देखकर हड़बड़ाहट का शिकार थी। फिर वो चीखती रही, बोलती रही। हाशिर ने इसका इकरार वीडियो में इनसे लिया था, इसे अपने घर वालों को दिखाना था। लोग बिना सबूत के लगे इल्जाम को सच मानते हैं। बस सिर्फ जुबान से निकली बात ही दूसरों के जुर्म का सबूत बन जाती है, मगर सच्चाई साबित करने के लिए असली सबूतों की जरूरत होती है। इसके लिए किसी की जुबान से दी गवाही नाकाफी मानी जाती है। और ये वही दिन था जिस दिन मरियम ने फिजी की फ्लाइट पकड़ी थी। आज आज इसने इसी तरह इन सबको बुलाया था और सबूत दिखाया था, ताकि हर शख्स देख ले मीर हाशिर सच्चा था। इसकी मोहब्बत खोटी नहीं थी, और हर शख्स शर्मिंदा था कि झूठ को सच मान बैठा था। वो एक खुशी भरे एहसास के साथ कमरे में आ गया था। दो नफस चुकाने के अदा किए। एक आज़ादी का एहसास था, किसी बोझ से आज़ाद होने का एहसास। वो अपनी मोहब्बत के इम्तिहान में सुरखरू हुआ था। इसे सिर्फ होंठ ही नहीं इसकी सिर्फ होंठ ही नहीं, आंखें भी मुस्कुरा रही थीं। वो तीनों बहन भाई इस वक्त अम्मा के कमरे में थे। हाशिर टांग पे टांग चढ़ाए कुर्सी से टेक लगाए मुस्कुराते हुए एक मंजर का हिस्सा था जिसे देखे सदियों पे सुकून मुसैर आया हो। अम्मा, अम्मा, अब बस शादी की डेट फिक्स करते हैं, जाजिब ने खुशी से कहा। हाँ जरूर, लेकिन मरियम की अम्मी की कॉल आई थी, और मैंने कहा था कि आपकी बेटी नहीं चाहिए। हमारी तरफ से जवाब समझे। हाशिर सीधा हुआ। अम्मा, तब तब मुझे यही लगता था कि वो मुझे भी इसे गुस्से में कह दिया था। वो मासूमियत से बोली, उफ अम्मा। वो तीनों एक साथ बोली। फिर हाशिर अपनी अम्मा और बाबू जान के साथ मरियम के घर आया था। दरवाजा मरियम की भाभी ने खोला था। इन्हें देखकर वो गंग हो गई थी। फिर इनकी मतवजह करने पर न चाहते हुए इन्हें ड्राइंग रूम में ले आई थी। इसके अब्बू बीमार थे, भाई का कुछ पता नहीं था। भागकर सास को बुलाया था। वो अफ्ताह खिज़त दौड़ी चली आई थी। हाजा बीबी इन्हें गले लगाकर इनसे माफी मांग रही थी। वो हैरत से सब सुन रही थी। समझ तो भाभी को भी नहीं आ रहा था माजरा क्या था। फिर हाशिर ने इन्हें सारी बात कह सुनाई। सारी बात सुनकर वो ऊंची ऊंची आवाज में फूट फूट कर रोती थी। मरियम, मेरी प्यारी मरियम। हाशिर समेत वो सब परेशान होते थे। मरियम कहाँ है? इसे बुला दे। हाशिर ने परेशान लहजे में भाभी को मुखातिब किया। वो चली गई है। वो अभी तक शौक में थी। इसकी रोती अम्मी को हाजर बीबी चुप कराने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इनका रोना बढ़ता जा रहा था। प्लीज आप मरियम को बुला दे, इसने जोर से बात कर दोबारा कहा था। वो चली गई है, पता नहीं कहाँ चली गई है, और इस घर को छोड़ कर चली गई है। शोर सुनकर अब्बू आ गए थे, और फिर और जब पूरी बात का इन्हें पता चला तो इनकी भी हालत मरियम की अम्मी जैसी हो गई थी। इस घर में बहन की आवाजें गूंजने लगी थी। इसकी अम्मी बार बार अपने बाल नोच कर कहती, मेरी प्यारी बेटी मरियम, मरियम कहाँ चली गई, मेरी मरियम। हाशिर भी यकीनी से इन सबको रोता देख रहा था। हाजा बीबी को इस माहौल से वहशत हो रही थी। फिर कुछ देर बाद इसका भाई अली आ गया। हाशिर ने इसे वीडियो दिखाई थी। वो दीवाना वार अपने आप को माने जा रहा था कि क्या कर दिया था उसने। कहाँ है ये लड़की? इसमें अपने हाथों से खत्म करूंगा। अब पुलिस की तहवील में है। इसके बेकाबू वजूद को हाशिर ने एक झटके से पकड़ा था। अली रोते हुए दोहरा रहा था, इसने अपनी बहन को मारने की कोशिश की थी, और हाशिर हाशिर भी यकीनी से इन सबको देख रहा था। क्या क्या ये वाकई इसके घर वाले थे? इसे घायल में से गए तो माँ हो चुके थे, और इसके पास नहीं आई थी तो कहाँ थी?
اس نے دل میں آئے سوال کو دہرایا تھا۔ آپ نے طلاق بھجوا دی تھی، آپ کے پاس کیسے آتی ہو؟ علی کو اس میں بھی غصہ تھا۔ کیا بکواس ہے، میں کیوں سے طلاق دیتا؟ میں نے طلاق کا حق اسے دیا تھا، پیپرز میں طلاق میں نے خود پڑھی تھی۔ علی چلایا، میں نے اسے طلاق کا حق دیا تھا، کہاں ہے پیپرز؟ پھر پڑھو انہیں۔ حاشر اپنے پیپرز لے آیا تھا۔ کیا وہ اتنی پاگل تھی کہ پیپرز کو کھول کر پڑھا بھی نہیں تھا؟ ایسے ہی مان گئی تھی کہ اسے طلاق ہو گئی؟ نہ ہی اس کا خود پڑھا تھا۔ اسے مریم پہ شدید غصہ تھا۔ ایک بار مل جاتی، اسے پہلے ردا کی تلاش تھی، اب مریم کی۔ سکون بس چند دن کا تھا، کوئی کلیو تک نہیں تھا کہ کہاں گئی تھی۔ وہ اس کے ابو سے پوچھ رہا تھا وہ اپنے ساتھ کیا کیا لے گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ چند جوڑے اپنے ڈاکومنٹس اور زیورات، اور وہ جازب مل کر اسے ڈھونڈ رہے تھے۔ اس کے ابو اور علی سے ڈھونڈنے نکلے تھے اور اپنے شہر کا ایک ایک کونا دیکھ چکی تھی۔ وہ ہوتی تو ملتی۔ زیورات، ہاں زیورات، یہ ان کے خاندانی زیور تھے اور بہت پرانے تھے۔ اس نے یقیناً انہیں کہیں بیچا ہوگا۔ زیورات بہت مہنگے تھے اور ڈیزائن بھی ایسے تھے کہ ہر جولر انہیں نہیں خرید سکتا۔ پاکستان میں اب وہ ایک ایک جولر شاپ پر نہیں جا سکتے تھے، لیکن ہر بڑے شہر کے بڑے جولرز کے پاس آ رہے تھے، انہیں تصویر دکھاتے کوئی ان کو بیچنے آیا ہو۔ کئی دنوں بعد لاہور کے ایک جویلر کے پاس ان کے زیورات کا پتہ چلا۔ دونوں بھائی وہاں جا پہنچے تھے۔ زیورات تو وہی تھی، پھر انہوں نے CCTV فوٹیج دیکھی تھی، وہ بہت کمزور لگ رہی تھی۔ حاشر کو وہاں سے دور سے نظر آتی اس تصویر میں بھی اس کی آنکھوں کی ویرانی صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا۔ انہوں نے کہا تھا ان کے شوہر ادھر افریقہ میں ہے۔ وہ آدمی اس کے بعد دورا رہا تھا۔ حاشر کے چہرے پہ واضح بے بسی تھی۔ اس کے بعد کوئی پتہ نہیں تھا، ہر فلم وہیں آ کے اینڈ ہو رہا تھا۔ آگے کروڑوں انسانوں سے بھری دنیا تھی اور اس میں مریم عالم کا سراغ لگانا تھا۔ حاشر نے پریشانی سے سر تھام لیا۔ وہ اتنے بڑے شہر میں کہاں جا چکی تھی؟ اس دن کے بعد سے میر حاشر جیسے لاہور کا در پکڑ لیا تھا۔ میر حاشر نے جیسے لاہور کا در پکڑ لیا تھا۔ شروع میں کئی دن ڈھونڈنے کے بعد، ناکام ہو جانے کے بعد وہ چلا گیا تھا۔ وہاں اسلام آباد میں بہت کام تھا، مگر جیسے ہی کام سے فرصت ملتی وہ لاہور کی گھڑیوں میں بھٹکتا پھرتا، جانے کس دروازے سے نکل آتی، کہاں نظر آ جاتی، کہیں کسی گاڑی میں بیٹھی، کبھی پیدل چلتے۔ وہ انسانوں کے جمع غفیر میں اس لڑکی کو ڈھونڈ رہا تھا، اور جب کبھی ڈھونڈ کر تھک جاتا تو کہیں بھی بیٹھ کر سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیتا۔ جانے زندگی اتنی بدصورت کیوں ہو گئی تھی؟ ایک آسان اور سادہ زندگی کی خواہش تھی، اور زندگی تھی کہ اس کی پیچیدگیاں ختم ہی نہیں ہوتی تھیں۔ وقت کم رکا ہے کسی کے لیے، ان کے لیے بھی نہیں رکا تھا۔ جازب اور نینا کی شادی ہو گئی تھی، مگر وہ ابھی تک مریم کا جوب لیے ہوئے تھا۔ دادا جان نے سخت سے سنائی تھی، میں بوبا کے لیے جوب لیتے تو سمجھ بھی آتا، یار بیویوں کے لیے کون جوب لیتا ہے؟ وہ اسے غیرت دلانے کی کوشش کر رہے تھے۔ میرے لیے تو وہی محبوبہ تھی، اس نے آرام سے جواب دیا۔ گھر جانے والی لڑکیوں کو زمانہ کھا جاتا ہے، گھر سے جانے والی لڑکیوں کو زمانہ کھا جاتا ہے، جانے کس حال ہوگی پتہ نہیں، زندہ بھی ہے کہ نہیں۔ بابا جان کا اپنا اندازہ تھا اسے منانے کا۔ شروع میں بیٹے کا جنون دیکھ کر انہوں نے غصے میں کہا تھا، یہاں وہاں گلیوں میں ڈھونڈتے ہو، کسی دارالعلوم میں کیوں نہیں جاتے؟ سیدھا اس بازار جاؤ، وہیں مل جائے گی۔ گھر سے نکلنے والیاں پھر وہیں بیٹی ملتی ہیں۔ بابا جان آپ شاید اسے پہچان نہیں پائے تھے، اگر خدا نخواستہ اس پر ایسا وقت بھی آیا ہوگا تو مجھے یقین ہے اسے وہاں سے نکلنے کی ہر راہ ڈھونڈی ہوگی۔ اگر راہ نہیں ڈھونڈ پائی ہوگی تو مر گئی ہوگی یا ماری گئی ہوگی۔ میں نے عام عورت پسند نہیں کی تھی، میں جانتا ہوں کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں مل سکتی ہے، مگر وہاں نہیں۔ دوبارہ یہ بات کہہ کر میرا دل مت دکھائیے گا۔ بابا جان پھر منہ میں بڑبڑاتے رہے، انوکھا بیٹا پیدا کر دیا، بیوی کے جوب لیتا ہے۔ بابا جان کے کہنے پر جازب نے مریم کی تلاش ایسے لوگوں کے بیچ شروع کر دی۔ ان کا بیٹا تو پاگل تھا، انہیں یقین تھا یہی کہیں ملے گی، یا کہیں کسی نوکرانی کے روپ میں۔ گھر سے باقی لڑکیاں پھر بے مول ہی ملتی ہیں، اور اب انہیں پتہ تھا کہ بیٹے کے لیے انہیں چاہیے۔ جانے کہاں کہاں کی خواب چھان رہی ہوگی، پھر ملنے پر اسے گھر بٹھا دیتے۔ ٹھیک ہے، انہیں اپنی بہو بہت پسند تھی، مگر بہت ہوا تو پچھلے 2 سالوں میں ان کے لیے بس مصیبت ہی بن گئی تھی، اور پھر ان کا بیٹا اس کے لیے جوب لے رہا تھا۔ ان کی برداشت ختم ہو رہی تھی۔ 1 سال اور گزر گیا تھا، حاشر اس کی تلاش کی سنجیدگی میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ آخر
बार लाहौर में नजर आई थी तो इसके लिए वही शहर यारा था। इन्हें ने बीवी से कहा कोई कसम देकर इसे दूसरी शादी पे मनाओ। वो तो अब खुद दिल से यही चाहती थी कि इसका घर घस जाए, मगर वो तो वही पुराना हाशिर था जो किसी तौर हाथ नहीं आता। तो माफ कभी माफ नहीं करूंगी, इस पर कसम भी कुछ भी नहीं करती, मगर करो, इस हालत में मुझसे नहीं देखी जाती। सब बच्चे अपनी जिंदगियों में आगे बढ़ गए हैं, वो अभी तक वही है। बाबा जान बहुत दुखी थे। हाँ, जैसे खुद बड़ी किस्मतें देते हैं, खुद बड़ी कसमें देते हैं। मुझसे आके कहते हैं तुम कसम दो। अम्मा ने नहीं घूरा। अमूमन माँ की कसम पर बेटे मान जाते हैं। तुम कहो तो नहीं बख्शूंगी। और इन्हें पट्टियां बढ़ा रहे थे, वो इन्हें पट्टियां बढ़ा रहे थे। लेकिन ये कसम इनके दिल को लगी थी। इनका भी दिल दुखता था जब चाची बताता कि अदा लाहौर गए हुए हैं, और ये भी मालूम होता है कि वहाँ हर गले की खाक छानता होगा। वो होशमंद नजर आता मर्द वहां के जाके दीवाना बन जाता था। भलवशा की शादी तो होगी, भलवशा की शादी तो हो गई सी छोटी बहन के लिए अब वो खूब सोचती थी। फिर फैसला करके वो बेटी के पास इस्लामाबाद आ गई, और फिर रात को डिनर के बाद शौहर के इशारे पर इसके पीछे कमरे में आ गई। यहाँ वहाँ की बातों के बाद वो असल मुद्दे पे आ गई थी। हाशिर, तुम्हें ऐसे देखकर मेरा दिल दुखता है बच्चे। और कितनी अकेली जिंदगी गुजारोगे, अब शादी कर लो। मैं तो पहले से शादीशुदा हूँ, इसने बात की पर उड़ाना समझा। तो कहाँ है तुम्हारी बीवी? वो गुस्सा हुई। वो ढूंढ रहा हूँ, मिल जाएगी। इसका इत्मीनान काबिल दी था। हाशिर दूसरी शादी कर लो, अब तक कुछ नहीं हुआ, लेकिन अब बस बहुत हुआ। मैं अली जारा की छोटी बेटी को तुम्हारे लिए मांग रही हूँ। ओहो अम्मा, क्या हो गया है? रिलैक्स, मैं पहले से शादीशुदा हूँ। जब तक तुम्हारी वो लाडली मिलेगी तब तक तुम बूढ़े ना हो चुके हो। अम्मा चल कर बोली। इसने छोटा सा कहका लगाया। अम्मा अभी तक तो इसके लाडला नहीं पाया, इसकी लाड ही नहीं उठा पाया। आपको कहाँ से पता चल गया कि वो मेरी लाडली है? बोलते हुए दिल गिरफ्तार हुआ। जो इसके लिए मजनू बने फिर रही हो, ये कम लाडली है। हाशिर ने अम्मा की तेवर देखकर अपने कहकों पर काबू पाया। वो इससे संजीदा गुफ्तगू करने आई थी। देखो बेटा, तुम्हारी उम्र बढ़ रही है, 33 के हो। कब वो मिलेंगी? कब तुम्हारे बच्चे आएंगे? सिर्फ इसकी अम्मा को एक क्वालिटी थी कि संजीदा बात भी इस तरह कहती कि केकों का गला घोटना मुश्किल हो जाता था। जब नसीब में होगा सब हो जाएगा। इसे संजीदगी के दामन को पकड़ा। शादी करोगे तो नसीब बनेगा, ऐसे थोड़ी ना नसीब बन जाएगा। अम्मा मेरी बात सुने, मैंने पहले भी कहा था, फिर कह रहा हूँ, मेरी जिंदगी में बस एक ही औरत आई है। वो मौजूद रहे या ना रहे, मगर मेरे लिए वही है। इससे किसी की बेटी के लिए बात करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं शादी नहीं करूंगा। हाशिर में तुम्हें अपना दूध नहीं माफ करूंगी। अम्मा ने रोते हुए अपना आखिरी पत्ता भी फेंक दिया था। वो बेयकीनी से माँ को देखता रहा। आपकी मर्जी है, आपकी मर्जी है अम्मा, आप तो नहीं बख्शेंगी। अब आपसे बख्शवाने के लिए किसी की जिंदगी तो खराब नहीं कर सकता। मत माफ कीजिएगा मुझे। इसके चेहरे पर संजीदगी थी। अब के माँ ने रोना छोड़कर बेयकीनी से बेटे को देखा था। क्या जिंदगी खराब? वो तुम्हें छोड़ कर जा चुकी है। वो एक दिन अभी आ जाएगा। तो अम्मा है, अब तो अम्मा है। मुझे क़यामत भी दोज़ख में जाते देखकर माफ कर देंगी। वो अम्मा नहीं है मेरी। वो तो अपनी जातियों पर सजा दिलवाने के लिए अल्लाह के आगे ठहर जाएगी। फिर क्या करूँगा? आपकी मानो तभी मेरी आखिरत खराब, ना मानो तभी। तो मैं अम्मा की माफ़ी का रिस्क लेना पसंद करूँगा। मैं माँ हूँ तुम्हारी। मेरी नाफरमानी करके मेरा दिल दुखा रहे हो। मैं नाफरमानी नहीं कर रहा। आप मुझे ऐसे राह पर ला रही है जहाँ आपकी बात मानकर मेरी आखिरत खराब हो जानी है। आप तो अपना हक माफ कर देंगे, इसके साथ साथ पर आपकी माफी भी मुझे सजा से नहीं बचा सकेगी। आपको अंदाजा है आपने किस चीज का मुतालबा किया है? वो अफसोस से इन्हें देख रहा था। आपको मेरे सर की कसम, आप दोबारा ऐसी बात नहीं करेंगी। पता नहीं ये माएँ ऐसा क्यों करती हैं, जानबूझ के अपनी औलाद को जहन्नम की दोराहे पिला करा करती हैं। और जो मर्द माँ की फरमाबरदारी करके अपनी दिल से जन्नत के हकदार होते हैं, मगर दर हकीकत
یہ بھول جاتے ہیں کہ اس کے ذمہ صرف ماں کے نہیں، اس کے ساتھی کے بھی حقوق ہیں، اور اگر اس نے معاف نہیں کیا، جنت تو ویسے تو چلی جائے گی۔ اللہ اپنے بندوں کے ساتھ جاتی معاف نہیں کرتا۔ اور کئی مائیں اپنی اولاد کو خوشی سے جہنم کے اس دروازے کے قریب کھڑا کر دیتی ہیں۔ اماں تو پھر چلی گئی تھی۔ عاشر کا موڈ خراب ہونے کے ساتھ وہ گاڑی کی چابی اٹھاتا باہر نکل آیا تھا۔ یہ مریم اسے ایک باہر مل جاتی، اسے مریم پر شدید غصہ آیا تھا۔ نہ وہ جاتی زندگی سے، نہ اماں آ کے ایسی قسمیں دینے کی کوشش کرتی۔ کیا بنا؟ بابا جان نے بیوی کو دیکھتے ہی پوچھا۔ وہی جواب بنتا آیا ہے، تم کوئی تگڑی قسم دیتی، پتہ نہیں کون سی مائیں ہوتی ہیں جو بیٹوں سے بات منوا لیتی ہیں۔ انہوں نے جان بوجھ کر انہیں تانا دے کر غصہ دلانے کی کوشش کی۔ ہاں جی، انوکھی مائیں ہوتی ہیں، انوکھے بیٹے، وہ کہنے لگی۔ ٹھیک ہے اماں، نہ معاف کیجیے گا، آپ کے بیٹے نے کہا۔ آپ کی مان کر تو ویسے جہنم میں جانا ہے، کیوں کہ وہ نہیں معاف کرے گی اپنا حق، فرشتے تو ویسے جہنم میں لے جائیں گے۔ اس نے واقعی یہی کہا؟ یہ میں تو خود سے نہیں گھر تو بنا رہی ہوں۔ انہیں ویسے ہی پیٹے پر چلا لایا ہوا تھا۔ شوہر کو گھور کر دیکھا۔ جتنا سیانا ہے میرا بیٹا، ماں ہونا، جتنا سیانا ہے میرا بیٹا، ماں ہونا، پتہ ہے معاف کر دوں گی۔ بیویاں کب معاف کرتی ہیں؟ تو قبر تک اپنے ویر لے جاتی ہیں۔ ان کے بابا جان نے بھی ان پر نشانہ باندھا تھا۔ کاش کہ ایسے فرمانبردار شوہر ہمیں بھی ملے ہوتے۔ جو ہمارے حصے میں آیا وہ بہن تک کا فرمانبردار تھا، اور ایک یہ ماں کی قسموں کا توڑ رکھنے والا۔ میں پوچھتی ہوں، آج تک کسی نے ایسا کہیں کیا ہوگا؟ نہ قسم دے کر ڈرائے، آگے سے بیٹا کہے آپ تو معاف کر دیں گی، اماں بیوی معاف نہیں کرے گی۔ نہیں کروں گی معاف میں بھی، تمہیں شوہر کو معاف کرنا نہ آیا۔ بیٹے کا جواب سن کر بابا جان کو معلوم ہو گیا، وہ آج بھی وہی تھا، کسی کے ہاتھ نہیں آنے والا۔ اپنے بیوی کے ساتھ شغل لگا رہے تھے۔ زندگی کے تال میں تو سکے آن گرے تھے۔ اب وہ 35 کا تھا، مگر اس کی بیوی کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ جازم نے بعد میں اسے بتایا تھا کہ وہ پاکستان کے ہر اس کونے میں جا چکا ہے جہاں کسی بھی لاوارث لڑکی کے ہونے کے امکان ہو سکتے ہیں۔ اچھا، دو ہی صورتیں ہیں، یا تو ملک سے باہر گئی ہوں گی یا پھر اللہ کے پاس۔ وہ اپنے بھائی کے لیے اتنی محنت کر رہا تھا، وہ تھک چکا تھا۔ ٹھیک ہے، وہ اچھی لڑکی تھی، اس کے ساتھ ظلم ہوا تھا، مگر اب بس بہت ہوا۔ ان کے بھائی کو آگے بڑھ جانا چاہیے۔ ادھر اس کے ابو اور بھائی بھی جانے اسے کہاں کہاں ڈھونڈ رہے تھے۔ وہ میر حاشر سے رابطے میں رہتی تھی اور ہر بار مایوس ہوتی تھی۔ حاشر نے اس بات پر اجازت کو غور سے دیکھا۔ تمہارا خیال ہے وہ باہر جا سکتی ہے؟ میرے خیال سے ہو سکتا ہے وہ مر چکی ہو۔ آپ نے یہ نہیں سنا؟ کب تک ایک ناپسندیدہ چیز کے پیچھے بھاگتے رہیں گے؟ زندگی ہوتی تو مل جاتی، زندہ ہوتی تو مل جاتی۔ آپ ایک ایسے انسان کے انتظار میں خود کو رکھے ہوئے ہیں جن کی لوٹ آنے کا کوئی چانس بھی نہیں۔ بس کر دے، کیوں نہ حاصل انتظار میں خود کو بند رکھا ہے؟ 5 سال کم نہیں ہوتے۔ اگر کہیں مل جائے تو کہہ دیجیے گا 5 سال انتظار کیا تھا۔ تمہیں نہیں لگتا کہ تم اپنی حد پار کر رہے ہو؟ وہ کرسی کی بیگ سے ٹیک لگائے، اسے یہاں سے وہاں چلا رہا تھا۔ جازب کی باتوں نے اس کے ماتھے پر پھل ڈال دیے تھے۔ ادا، آپ کو احساس ہے آپ کو اس طرح دیکھنا کس قدر تکلیف دی ہے؟ کیوں، کیا ہو گیا مجھے؟ پہلے بھی تو ایسا تھا، جب شادی نہیں کی تھی تب بھی مسئلہ تھا، اب جب کر لی تب بھی مسئلہ ہے۔ جازب افسوس سے اپنے بھائی کو دیکھ رہا تھا، جو بظاہر اپنے ہر کام ایسے طریقے سے کرتا تھا۔ اس کی مصروفیت بھی وہی تھی، مگر لاہور جا کر کچھ اور ہو جاتا تھا۔ ہر چیز بھول جاتی اسے، اسے دیوانے کا گمان ہوتا، ہر ایک چہرے کو کھوجتا رہتا۔ کبھی لڑکیوں کے راستے روک کر انہیں مریم کی تصویر دکھا کے پوچھتا، اس لڑکی کو کوئی دیکھا ہے؟ وہ جاتا تو اکیلا تھا، مگر جب ہر بار بھائی کے پیچھے جاتا تھا، اور اس کی حالت دیکھ کر اس کا دل چاہتا کہ وہ دھاڑی مار مار کے روئے۔ وہ ہوش مند مرد محبت کے زہر سے قطرہ قطرہ مر رہا تھا۔ اس کی پوزیشن اپنا عہدہ بلا اس لڑکی کے پیچھے پھرتا، لیکن اسے خود بھی ایک بار بھی محبت کا اظہار نہیں کیا تھا۔ بھائی کی حالت دیکھ کے اسے ڈھونڈنے میں تیزی آ جاتی۔ بڑے چھوٹے شہر، اس نے ملک کا کونا کونا ایک دیوانے کے لیے چھان مارا تھا۔ وہ ہوتی تو ملتی، میری بھی تو بیٹی ہے، مجھے بھی اس سے محبت ہے، مگر اتنی نہیں کہ اس کے لیے گلیوں کی خاک جانوں۔ اب جازب نے اور طرح سے گھیرنا چاہا، ہر دل پہ محبت اور روک میں اترتی ہے، میرے دل میں اس کے سوا کوئی اور نہیں آتی۔
کوشش بھی کی ہے، مگر دل بار بار اسی کا نام لیتا ہے۔ مختلف وقتوں میں کی جانے والی بحث تھی۔ آج بھی جیسے غصے میں اٹھ کر آفس سے نکل کر اپنے آفس میں آ گیا تھا۔ حاشی ٹیبل پہ جھکا ایک فائل کو اسٹڈی کر رہا تھا۔ ایک ہاتھ کی انگلیاں کیلکولیٹر پر تیزی سے حرکت کر رہی تھیں۔ جاسف افراتفری سے دروازہ کھول کر اندر آیا تھا۔ ادا یہ دیکھیں، اس کی سانسیں پھولی ہوئی تھیں جیسے بھاگتا ہوا آیا ہو۔ اس نے اپنا موبائل اس کے آگے کیا۔ اسکرین پر نظریں پڑتے ہی حاشر کی سانسیں تھم گئی تھیں۔ اس نے تیزی سے موبائل اپنے ہاتھ میں لیا۔ ایک ویڈیو چل رہی تھی جہاں ہزاروں کے مجموعے میں اس کو دیکھا جا رہا تھا۔ اب تمہارا کیمرہ اسٹیج کے لیے آیا، اسپیکر پر ڈالا جا رہا تھا۔ ہم لوگوں کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم کسی سے محبت کرتے ہیں تو اپنا آپ لگا دیتے ہیں، اور پھر جب وہ ہمیں چھوڑ دیتے ہیں تو ہماری حالت نہ زندہ میں ہوتی ہے نہ مردوں میں۔ محبت واقعی ایسے کرتی ہے۔ میرا ماننا ہے کہ آپ کسی سے بھی محبت کریں تو اس میں اپنا 100% حصہ نہ دیں۔ اپنے وجود کا ایک حصہ خالص اپنی ذات کے لیے بچا رکھیں، تاکہ جب وہ چھوٹ جائے تو کم از کم آپ اٹھنے کے قابل تو ہوں۔ آپ اس قابل تو ہوں کہ پھر سے اپنی زندگی شروع کر سکیں۔ جو حصہ اپنے لیے رکھیں تو اسے سب سے چھپا کے رکھیں۔ کسی کو معلوم نہ ہو کہ آپ کے اندر صرف اپنی ذات کے لیے بھی کچھ رکھ چھوڑا ہے، کیونکہ جب ظالموں کو معلوم ہو جائے تو وہ ایکسٹرا محبت دکھا کے وہ بھی لے جاتے ہیں۔ جب دیکھتے ہیں کہ آپ خالی ہیں تو پھر آپ میں 100 کیڑے نکال کر اٹھ چلتے ہیں۔ پھر وہ تو اپنی نئی زندگی میں مصروف ہو جاتے ہیں، مگر آپ اٹھنے کی تمنا کے باوجود اٹھ نہیں پاتے۔ اندھی محبت انسان کو پیرالائز کر دیتی ہے۔ ٹھیک ہے، محبت سمجھ کر نہیں کی جاتی، جس سے ہو جب ہو، مگر یاد رکھیں آپ کی ذات اندر ایک خالص حصہ آپ کے لیے ہونا چاہیے۔ وہ اسے بھی نہ دیں جو آپ سے شدت سے محبت کے دعوے دار ہوں، کیونکہ برے وقت میں سایہ بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ تب انسان کے اندر کا وہ حصہ اس کے کام آتا ہے۔ حاشر نے اس کے نیچے ایک اور ویڈیو دیکھی۔ وہ دونوں بھائی خاموشی سے موبائل کو دیکھ رہے تھے۔ یہ زندگی پہلے بہت آسان تھی، پھر ایسے الٹی رکھتی ہوئی کہ میں حیران بھی نہ ہو سکی، مگر یہی زندگی ہے، غیر متوقع، آپ کی سوچوں سے پرے۔ مجھ پہ ایسا وقت بھی آیا جب میری زندگی میں کوئی موجود مرد میرے ساتھ نہیں تھا۔ سب نے مجھ سے اپنا دامن چھڑوا لیا، کیونکہ میں ان کے لیے ایک تنبا بن گئی تھی۔ میں انہی کے طرز پر سوچتی رہی کہ اگر عورت کے نام کے ساتھ کسی مرد کا نام نہیں تو وہ اب کسی کام کی نہیں رہی، دنیا کی بھیڑ میں گم ہو جائے، اور اگر کر کے اٹھے بھی تو خود کو بیچ گئی۔ میں نے یہی دیکھا کہ خود اب عورتیں بھی جب ایسے مسائل سے گزرتی ہیں تو وہ خود کو زندہ رکھنے کے لیے یا اپنی زندگی کے مردوں سے بدلہ لینے کے لیے خود کو بازار میں لا کھڑا کرتی ہیں۔ یہ کہتی عورت ہمت سے اپنے وجود کی عزت کے لیے کھڑی ہو جائے تو کسی آدم کے بیٹے کی ضرورت نہ ہو کہ ہوا کی بیٹی کو سجا بنا کر کاروبار کرے۔ ٹھیک ہے، زندگی میں مشکلات آتی ہیں تو جو عورتیں خود کو اس کام کے لیے پیش کرتی ہیں، کیا تو وہ سکون کے جھولے میں جھولتی ہیں؟ زندگی کے مسئلے تو چلتے رہتے ہیں، بس ان کی وجہ سے اپنے قدم نہیں اکھڑتے ہیں، نہیں اکھاڑنے چاہیے۔ خود کو کسی مرد کی عزت نہ سمجھیں۔ آپ کیسے گوارا کر سکتی ہیں کہ آپ کا وجود اتنا سستا کر دیا جائے کہ چند پیسوں کے عوض کسی کو بھی مل جائے؟ آپ یہ سوچ سکتی ہیں کہ آپ کی زندگی میں کوئی مرد نہیں رہا تو آپ عزت دار نہیں رہی، خود کو مٹا دیں؟ کیا واقعی انہیں اٹھیں اور انہیں اپنا آپ منوائیں، مگر اس طرح اپنے وجود کی تزلیل کر کے نہیں۔ میں نے آپ اکیلی ہیں، مگر اچھے راستے کو چنیں۔ جب تک آپ کے نام کے ساتھ کسی مرد کا نام رہتا ہے تو آپ کی حفاظت ہوتی ہے۔ جب صرف اپنا ہی نام رہ جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کیا آپ کا نام آپ کے لیے عزت اور غیرت نہیں بن سکتا؟ اٹھیں اور اپنا وجود اپنی عزت کے لیے لڑیں اور دنیا کے اچھے شعبوں میں اپنا نام لکھوائیں۔ بھلے آپ اکیلی ہیں، مگر آپ اپنے آپ میں مکمل ہیں۔ آپ کی کوشش کئی عورتوں کے لیے روشنی بن سکتی ہے۔ میں یہاں اپنی زندگی کی مشکلات اس لیے نہیں بتا رہی کہ میں بہت باہمت ہوں اور آپ لوگ مجھے باہمت کہیں۔ میں اس لیے آپ سے شیئر کر رہی ہوں کہ ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی ایک بھی اپنی زندگی کے ایسے ہی مشکل کا سامنا کر رہا ہو۔ میرے الفاظ ایک روشنی بنیں کہ جب میں اکیلی عورت کے لیے عزت بن سکتی ہے تو آپ بھی بن سکتی ہیں۔ میں ایک جگنو، ایک تارا سہی، اندھیرا نگر کی تو روشنی ہوں۔ اور یاد رکھیں، غیرت کا مفہوم کسی ورڈ سے ریلیٹڈ نہیں ہونا چاہیے۔ غیرت کا صرف ایک ہی مفہوم ہوتا ہے،
اور وہ ہوتا ہے خدا کی بنائی ہوئی حدود کو نہ توڑنا۔ سامنے ساری عورتیں بیٹھی تھیں۔ کوئی انٹرنیشنل خواتین کا سیمینار تھا۔ وہ ایک کرسی کے آگے بیٹھی ہاتھ میں مائک پکڑی بول رہی تھی۔ ساری عورتیں اسے توجہ سے سن رہی تھیں۔ ہاشم نے اسے نیچے والی ایک ویڈیو کھولی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا یہ وہی تھی، مریم، مریم عالم۔ وہ بے یقینی سے ایک ایک کر کے اس کی ویڈیوز دیکھ رہا تھا۔ نہیں، وہ مریم عالم نہیں تھی، وہ تو میری مریم تھی۔ ویر پڑھ رہا تھا کہ اس کے دل کے اندر کچھ ہوا۔ اسے ایک ویڈیو کھولی۔ اس کا سوال جواب سیشن تھا۔ کسی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے سوال کا جواب کر رہی تھی۔ ایک لڑکی اٹھی، آپ خود حجاب کرتی ہیں تو آپ ہمیں حجاب پر یہ لیکچر دے کر بتائیں کہ اچھا ہے یا نہیں۔ لڑکی کا لہجہ صاف مذاق اڑاتا تھا۔ پتہ نہیں کس موضوع پر وہ سب بولنے کے لیے اکٹھے ہوئے تھے۔ وہ چند منٹ کی کلپ تھی۔ اب کیمرہ پھر مریم پہ تھا۔ وہ پیچھے ایک بازار پیس پر رکھا جرمنی نظر آ گیا تھا۔ آپ مسلم ہیں؟ اس نے الٹا سوال کیا۔ جی، لڑکی نے جواب دیا۔ تبھی آپ کو ٹینشن لگے کہ آپ کو حجاب پر لیکچر نہ دے دو۔ وہ ہنسی، پھر سنجیدہ ہو کر اسے دیکھا۔ آپ مسلم ہیں، آپ کے لیے ایک کتاب اوپر سے بھیجی گئی ہے، یہ حکم اس میں ہے، میں کیوں آپ کو حجاب کرنے کا کہوں؟ جائیں اس کتاب کو کھولیں، پڑھیں، اس میں حجاب کے علاوہ اور بھی حکم ہے، ان کو مان سکتی ہے، مانے نہیں مان سکتی تو ایک پیپر پر اپنی دلیل لکھ دی جائے۔ کیا آپ کے خیال سے وہ حکم کیوں نہیں ماننا چاہیے؟ اور جب سب دلیلیں لکھیں تو پھر سوچیں، جب جس نے حکم دیا ہے اس کے سامنے یہ دلیلیں دہرا سکتی ہیں، جب وہ پوچھے گا میرا فی الحال حکم کیوں نہیں مانا، تو آپ اپنی وہی دلیلیں اس کے آگے دہرا سکتی ہیں۔ اگر واقعی کر سکتی ہیں تو گڈ اینڈ آل، ورنہ تلاش جاری رکھیں اسے نئی دلیل کی تاکہ جواب دے سکیں۔ ہاں جی، باقی میں کوئی مذاق یا مذہبی اسکالر نہیں ہوں، اس لیے مجھے اس کی اہمیت کا صحیح طرح معلوم نہیں ہے۔ میں خود اس لیے کرتی ہوں کہ میں اس میں کمفرٹیبل رہتی ہوں۔ وہ باقاعدہ حجاب نہیں کرتی تھی، ایک اسکارف کو اپنا دوپٹہ اسٹائل میں دیتی تھی۔ سر کے بال کبھی کبھار نظر آ جاتے، نیچے گردن سے ڈھیلا لباس تو ہر ویڈیو میں مغربی تھا، مگر اسے مشرقی ٹچ تھا کیونکہ اس کا جسم نمایاں نہیں ہو رہا تھا۔ وہ لڑکی بیٹھ گئی۔ اب کوئی لڑکا کھڑا ہوا تھا۔ ہاشمی نے موبائل ایک طرف کر دیا۔ اس کی کیفیت بہت عجیب ہو رہی تھی۔ شاید یہ بہت زیادہ خوشی تھی جس کا وہ کب سے انتظار کر رہا تھا۔ وہ مل گئی تھی، وہ اچھے حال میں ملی تھی۔ وہ خدا شکر ہے۔ اب بعد میں اسے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹ پر رابطہ کیا۔ معلوم ہوا وہ مختلف اداروں میں جا کر لیکچر دیتی ہے۔ اس کی رہائش کہاں ہے نہیں معلوم، اور ایک دوسرے لنک کے پاس جا رہا تھا۔ لوگ اسے دوسرے کے پاس ریفر کر دیتے۔ شاید اسے معلوم ہوا کہ یہ مریم کہاں رہتی۔ کیا مزہ تھا، کوئی بھی اس کی رہائش کا نہیں جانتا۔ ایک بار پھر سے وہ اپنے عہدے کا استعمال کر رہا تھا۔ فون منسٹر سے اس کا ریکارڈ نکلوایا۔ پاکستان سے باہر کب گئی تھی اور پھر کہاں، کس ملک، موجودہ رہائش کہاں تھی۔ خوشی قسمت سے ایسے ملک مل گئے تھے جہاں پاکستانی کی کم تعداد ہوتی۔ اس کا ڈیٹا آرام سے مل گیا۔ سارا ریکارڈ نکلوا کر اس نے دیکھا۔ اس کے ابو اس کے ساتھ مل جانے کی اطلاع کے ساتھ تھے۔ سب خوش تھے، بہت خوش۔ وہ مس گئی تھی۔ رشیا کا ویزا لگوا کر اب وہ رشیا میں تھے۔ ہاشمی کو ماسکو کی فضائیں اپنی اپنی لگنے لگی تھی۔ وہ یہی تھی، مگر اسے اس پر بھی بہت غصہ تھا۔ وہ اسے ٹھیک ٹھاک جھگڑا کرنے والا تھا، اور وہ اس کے پاس کیوں نہیں آئی تھی؟ بھلا کیوں؟ ایمبیسی سے اس نے رشیا کے بارے میں معلومات لے کر وہ دونوں اب اس ادارے کی طرف جا رہے تھے جہاں وہ پڑھا رہی تھی، اور وہاں سامنے رک کر اس نے فیصلہ کیا تھا پہلے اس کے ابو اس سے ملنے۔ وہ آدھا راستہ تو روتے آئے تھے، اور پھر پارکنگ میں پڑی گاڑی کو دیکھ کر بیٹھ رہا تھا۔ پہلے وہ اپنے گھر والوں سے تعلق ٹھیک کر لے، پھر وہ جائے گا۔ اس کے ابو پرسنل آفس گئے تھے۔ وہ مریم عالم اردو ٹیچر سے ملنے آئے تھے، پھر انہیں وہاں سے اس کے روم میں بھیج دیا گیا۔ مریم اس وقت اپنے ایک لیکچر دے رہی تھی۔ جب اسے اطلاع دی گئی کوئی اسے ملنے آیا ہے، اب اکثر لوگ اسے ملنے آتے رہتے تھے۔ کوئی اپنے سوال کے جواب کی تلاش میں آتا تھا تو کوئی کسی کو کیا کام ہوتا رہے۔ اس نے گردن ہلا کر 5 منٹ میں آنے کا کہا۔ جب وہ فارغ ہو کر اپنے آفس میں پہنچی، سامنے ایک آدمی اس کی ٹیبل کی جانب جھکا ایک پمفلٹ پڑھ رہا تھا۔ ٹیم نے دروازہ بند کیا۔
हेलो, मैं मरियम आलम हूँ। कहते वो अपनी कुर्सी की जाने पड़ी। इसके अब्बू ने मुड़ कर इसे देखा। मरियम का साथ जहाँ का तहाँ रह गया। इसके हाथ से किताब छूट गई थी। नोट्स के सफ़े बिखर कर यहाँ वहाँ हो गए। इसके अब्बू रोते हुए इसे देखते हुए हौले हौले कदम इसकी जानिब बढ़ाने लगे। मेरी बेटी मरियम, मरियम। इन्होंने आगे बढ़कर इसे गले लगाना चाहा। वो एकदम से होश में आके पीछे हटी थी। क्या करने आए हैं आप? इसकी आवाज़ में खौफ था। वो महसूस करके गमज़दा हुई। मैं तुमसे मिलने आया हूँ, तुम्हें लेने आया हूँ। चलो मेरी बेटी, अपने घर चलो। हमसे गलती हो गई थी। मरियम नफ़ी में सर हिला रही थी। इसे यकीन नहीं था कि वो सच बोल रही हैं। वो दूसरे मुल्क में थी। यहाँ इसे मार नहीं सकते थे, फंस जाते। इसलिए इसे प्यार से बहलाकर अपने साथ ले जाने आए थे। मुझे आपके साथ नहीं जाना। वो नफ़ी में सर हिला रही थी। इनके दिल को तकलीफ हो रही थी। वो इतने साल बाद एक दूसरे को मिल रहे थे। बेटी ने आगे बढ़कर इन्हें गले भी नहीं लगने दिया। वो अपनी सफाइयाँ देते रहे। फिर आखिर वो रो पड़ी थी। आपको मालूम है एक बेटी को अपने बाप से कितनी मोहब्बत होती है? शायद हर बेटी के दिल में होती है, मगर मेरे दिल में तो आप ही बादशाह थे, मेरे हीरो थे। मुझे आपसे इतनी मोहब्बत थी कि मेरा दिल चाहता आप जहाँ जहाँ कदम रखते मैं वहाँ वहाँ अपना दिल रखती जाऊँ। इतनी मोहब्बत थी आपसे, और आज भी है। लेकिन लेकिन आपने क्या किया? वो दुख से मैं देख रही थी। आज आप कहते हैं आज आप कहते हैं मेरे दामन से दाग हट गया है, तो अब दोबारा इसी खानदान का हिस्सा बन जाऊं। तब मुझे क्यों नहीं कबूल किया? ये तो आप ही की बेटी, चाहे बुरी ही होती। माँ बाप तो औलाद को फेंकते नहीं। मुझे जिंदगी भर नहीं भूलेगा। मेरे कदर के वक्त आप वहाँ मौजूद थे। आपने आगे बढ़कर मेरे भाई का हाथ नहीं रोका। वो बोलते बोलते फिर से रोने लगी। मेरा बच्चा जो गुजरा इसे भूल जाओ। हम शर्मिंदा हैं। माँ बाप को माफ कर दो। कभी कभार माँ बाप जाते कर जाते हैं, मगर औलाद से मोहब्बत भी तो करते हैं। हमें तुमसे मोहब्बत है मरियम, मेरी सगी बहन। वो जब आती थी तो मेरा चेहरा भी देखना पसंद नहीं। घर के बच्चों के लिए मैं बुरी थी। अम्मी खाना कम देती थी कि ऐसे ही मर जाएगी। फिर आखिर भाई ने कत्ल करने का सोच लिया और अमल भी कर लिया। अब आप यही सोचें कि मैं इस रात ही मर गई थी। मरे हुए जिंदा नहीं होते। इसके अब वो इसके रोते वजूद को थामने के लिए फिर आगे बढ़े और सर झुकाए रो रही थी। उन्होंने इसे गले लगा लिया था। इसका जब टूट गया। वो ऊंची आवाज से रोने लगी। क्यों किया मेरे साथ ऐसा? क्यों किया? मैं नॉर्मल होकर भी नॉर्मल नहीं। क्यों? वो रोते हुए इसके सिर को थपथपा रहे थे। फिर खुद को संभाल कर वो पीछे हुई। चले जाए मेरी जिंदगी से। ना अब आप लोग मेरे लिए जिंदा है, मैं ये ना आप लोगों के लिए मैं, कहकर रिश्ते सब खत्म हो जाते हैं। कह देने से बेटा रिश्ते नहीं खत्म होते। मेरा बेटा, इनका लहजा वो बरसों बाद सुन रही थी। इसका दिल कटा जा रहा था। हर रिश्ता खत्म हो जाता है, हर रिश्ता, जब इसमें खलूस और मोहब्बत न रहे। आप मेरे वालिद हैं। आपसे मोहब्बत फितरी है, कल भी थी, आज भी है, मगर अब भी आप पर एतबार नहीं करती। जब एतबार नहीं करती तो आप लोगों के साथ जिंदगी कैसे गुजार सकती हूँ? आप जाए यहाँ से, प्लीज चले जाए। मैं तो तुम्हारी माँ से क्या कहूँगा? वो तुम्हारी राह देख रही है। जब से तुम्हारे मिलने का पता चला है, वो कोशिश से नहीं सो पाई। वो बेबसी से देख रहे थे। इन्हें तब जरूर नींद आई होगी जब मैं कई कई दिन खाने के लिए यहाँ वहाँ भटकती थी, और भी अपनी इज्जत नफ्स पे पैर रखकर भीख मांगकर पेट भरती थी। इन्हें तब भी नींद जरूर आई होगी जब मैं यहाँ सर्दी के मारे लोगों के दरवाजे खटखटाती थी। मुझे आग के आगे बैठने दी। वो किसी फकीर के मानन धुतकार देते थे। इन्हें इस रात भी नींद आई होगी जब जब मैं अपनी इज्जत बचाने के लिए कच्चे में सारी रात पड़ी रही। मुझे बताया मैं क्या क्या बोलूं। वो कच्चे में गुजरी रात आज भी मेरे दिमाग में इसी तरह ताजा है। कई लोगों के बीच छुटती हूँ जब यूं लगता है कि कच्चे के कीड़े मेरे जिस्म पे हरकत कर रहे हैं। रातों को सोते वक्त यूं लगता है कि किसी ने मुंह पर गंद का ढेर डाल दिया हो। बदबू से नींद नहीं आती, लेकिन लेकिन तब इन्हें नींद आती होगी। अब भी आ जाएगी। आप लोग मेरे माँ बाप, आपसे हमेशा मोहब्बत रहेगी। उनकी मोहब्बत खत्म नहीं होती। मैंने हर चीज़ के लिए आप लोगों को माफ किया, मगर खुदारा मेरी जिंदगी में ना आए। खुदा के लिए चले जाए, मुझे जीने दे, मेरी तकलीफ को ना बढ़ाए। वो शिकस्तता कदमों से पलट रही थी, और मरियम ने बाएं हाथ से अपने दांत गाड़ दिए थे, बाएं हाथ पे अपने दांत गाड़ दिए थे।
इसे अपनी चीखें रोकनी थी। इसके अब्बू जा रहे थे। इसका दिल इनके कदमों से लिपटा जा रहा था। वो अपनी आखिरी इंतहाओं पर थी। वो इसे वापस नहीं जाना था, किसी सूरत नहीं जाना था। इनके जाने के बाद वहां से निकल आई थी। इसे रोना था, खुल के, बहुत सा, शिद्दत सबसे जिस्म में कांटे चुभने लगे थे। वो सामने नजर आते अपने स्टूडेंट को इत्तला करती वहां से निकल आई थी। अब बकिया लेक्चर इसने कल देना था। अभी तो रोना था। वो दूसरे दरवाजे से निकलकर पैदल चलते जा रहे थे, जबकि हाशिर ने इसके अब्बू को आते देखकर पूछा तो इन्होंने रोते हुए सब बता दिया। फिर वो ऑफिस तक गया। वो वहां नहीं थी। कहाँ चली गई? एक बार फिर से भागने वाली थी। हाशिर को डर लगा। आंखों से बहते आंसुओं के साथ बार बार रास्ता धुंधला होता जा रहा था। इसके कदम लड़खड़ा रहे थे। रोते रोते इसकी हिचकियां बन गई थी। वो चलते चलते वही फुटपाथ पे बैठ गई थी। बुलंद आहों और सिसकियों के साथ रोए जा रही थी। एक एक रग में तकलीफ महसूस हो रही थी। शिद्दत गम से इसका दिल फटक जा रहा था। इसकी सांसें अंदर कहीं अटकी हुई थी। ये दिन जब मसरूफ वक्त था, गाड़ियां आ जा रही थी, पैदल कोई नहीं था। इस तकलीफ से इसे अपनी रगों में दर्द भी बहता महसूस हो रहा था। वो दर्द के मारे झुकती जा रही थी। वो हर बार सोचती, बस बस यही है दर्द तकलीफ की इंतहा। हर बार गलत साबित होती थी। इसने कब सोचा था इसके अब्बू इसे लेने आएंगे और वो दर्द की इस इंतहा को छुएगी। आज सारी तकलीफें एक साथ आ मिली थी। झूठे इल्जाम का दुख, घर वालों के बदल जाने का गम, आशिक के छोड़ने की तकलीफ, परदेस में गुजरे जिल्लत के बहुत से दिन, जब से पूरी जिंदगी के हर सुख की कीमत वसूल की गई। वो किस गम को भूलती, किस दर्द का दामा होता, किस दर्द का मदावा करती, किस दर्द को दिल से निकाल कर जतन करती। इसका दिल छोटा सा था। इसकी जिंदगी के वो सब गम एक साथ इसके दिल में नहीं समा रही थी। वो रोते रोते दोनों हाथों से अपने बाल मुट्ठियों में जकड़ चुकी थी। वो लगता था कि पूरा जिस्म ही फना होने के दहाने पे आन खड़ा हुआ है। रोते हुए इसके जिस्म हिल रहा था। जाने वो कितनी देर वहां रोती रही। पीछे से एक औरत ने इसके कंधे पर हमदर्दी से हाथ रखा। पय्यम ने सर उठा कर देखा। वो हमदर्दी से इसकी तबीयत पूछ रही थी। पय्यम ने नफी में सर हिलाया। वो ठीक नहीं थी। इसे अपने बेजान लग रहा था। जिस्म की ताकत बस चंद घंटों में नुचर चुकी थी। इतनी देर में रोते रोते इसकी आंखों में दर्द होने लगा था। वो इस औरत के सहारे पर मुश्किल खड़ी हुई और टैक्सी करके अपने अपार्टमेंट चली आई थी। आशिर इसके घर का एड्रेस इंतजामिया से पूछ रहा था। पहले तो वो देने से इनकार कर रहे। यकीनन इसने ही इन्हें मना कर रखा होगा, इसलिए किसी के पास इसके घर का एड्रेस नहीं था। फिर बहुत मुश्किलों से इसका एड्रेस ले सका था। इसके घर जाने से पहले वो इसके अब्बू को होटल छोड़ाया था। इनकी तबीयत खराब हो रही थी, इन्हें डॉक्टर को दिखाया था। वह आराम करता छोड़कर वो खुद यहाँ आ गया था। जब वो इसके घर पहुंचा तो शाम हो रही थी। इसके अपार्टमेंट के दरवाजे पर खड़ा वो चंद लम्हे दरवाजे को देखता रहा। फिर वो खुद को कंपोज करके बेल बजा रहा था। काफी देर वो बेल बजाता रहा। वो दरवाजा नहीं खोल रही थी। वो परेशान हुआ, कहीं चली तो नहीं गई। फिर आखिर कदमों की आवाज सुनाई दी और एक झटके से दरवाजा खुला। हाशिर के दिल को करार आ गया। कभी किसी सुनी गजल का मिसर याद आया। एक मुद्दत हुई कि तुमको देखा नहीं, एक जमाना हुआ मुस्कुराए हुए। ढीली सी ट्राउजर के साथ ढीले से शर्ट, बंधे बंधे वालों से निकली कुछ बिखरटे और सोची हुई आंखें। यकीनन वो सुबह से अब तक रोती रही थी। उसे देखकर पहले तो दंग हुई थी, फिर एकदम से अंदर चली गई। अब इन्हें भी नहीं माफी चाहिए होगी, अब इन्हें भी माफी चाहिए होगी। वो बड़बड़ाती जा रही थी। हाशिर खुद ही अंदर आ गया था और दरवाजा बंद कर दिया। वो चलते हुए बेडरूम की तरफ जाती सीढ़ियों पर बैठ गई थी। हाशिर ने तसल्ली से इसके अपार्टमेंट का जायजा लिया। एक छोटा सा मगर रोशन अपार्टमेंट। एक जाने छोटा सा बेडरूम था जिस पर 5 सीढ़ियां चढ़कर जानी थी। इसकी पार्टीशन एक ग्लास से की थी जिस पर अभी पर्दे हटे हुए थे और बेड के पीछे चादर नजर आ रही थी। फिर इसके सामने छोटा सा ड्राइंग रूम, सिटिंग रूम था और इसके सामने वाली दीवार ग्लास पे वॉल थी, इस जिसके लिए एक कोने में पर्दे हटे हुए थे। दूसरे कोने में छोटा सा किचन और वहां रखी डाइनिंग टेबल और इसके गिर्द 2 कुर्सियां। वो इसके सामने छोटी सी लाइब्रेरी थी। छोटा सा अपार्टमेंट था मगर मुकम्मल था। खूबसूरती में अपनी मिसाल आप। मयम सजी हुई आंखों से इसे जायजा लेते देख रही थी। वो वही था, गाड़ी से टेक लगाए खड़ा रहा और वो
इसके सामने से गुजर गई थी। बहुत खूबसूरत अपार्टमेंट है, मेरा घर है, वो चिताते लहजे में बोली। हाशिर इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। इसकी सोजी आंखों ने तवज्जो खींच ली थी और चिढ़ता हुआ इसके सामने जा खड़ा हुआ। वो चौथी सीढ़ी पर बैठी आंखों में सख्ती भरे इसे देख रही थी। हाशिर ने गहरी सांस ली। कैसी हो? जिस काम के लिए आए हैं वो करे ना। इसने तंज किया। किस काम के लिए आया हूँ? वो इसी तरह से देखे जा रहा था। आपको भी मालूम है कि किस लिए आए हैं? तलाफी चाहिए होगी ताकि सुकून से रह सके। तो शुरू करें अपना खेल। सोच लो, कहीं ऐसा ना हो तुम्हें ही माफी मांगने पड़ जाए। वो एक एक लफ्ज चबाता इससे 2 कदम नीचे बैठ गया। दांव जमीन पर थी। रुख मोड़कर सीढ़ियों की ग्रिल से टेक लगा ली। वाह, क्या ही खुशफहमियां है। मैं आपसे माफी मांगूंगी? क्यों मांगूंगी आपसे माफी? हाँ, वो भड़क उठी थी। हाशिर ने वाजे महसूस किया। इस बात से बेपरवाह थी कि इसके सामने बगैर दुपट्टे की बैठी है। कुछ था इसके अंदाज में। गुस्सा, हकारत, हाँ हकारत भी थी। वो इसे बेवफा समझ रही थी। वो इस पर अपना सारा गुस्सा निकालना चाहती थी, बरसों का दबा गुस्सा। मुश्किल वक्त में साथ छोड़ने की तकलीफ आंखों में वाज़ेह थी। हाशिर ने हाथ बढ़ाकर इसका हाथ थामना चाहा। इसने गुस्से से हाथ छुड़ा लिया। तेजी से नैन कटोरे भरने लगे। कोई जरूरत नहीं है मुझे हाथ लगाने की। अब रोता देखकर हमदर्दी हो रही है। इससे कहाँ थे? क्यों छोड़ दिया था? रो पड़ी। जलती आंखों में फिर से पानी आ जाने की वजह से तकलीफ बढ़ रही थी। हाशिर उठकर इसके साथ बैठ गया। नहीं छोड़ा था। कैसे छोड़ सकता था तुम्हें? मरियम ने रोते हुए इसके कंधे पर सर रख लिया था। आज ही सारे जब्त खत्म होने थे। बरसों बाद रोने के लिए कोई कंधा दस्तयाब हुआ था। वो सालों से अकेले रोती आई थी। होते हुए फिर से इसकी हिचकियां बन गई थी। बहुत मुश्किल दिन थे। आज ही सबके सारे बंधन टूटे थे। इसका जिस्म कांप रहा था। बरसों की तकलीफ थी। हाशिर ने इसे सुकून से रोने दिया। इसके कंधे के गिर्द अपने बाजू का तहफ़्फ़ुज़ बनाए। इसके कंधे को थपथपा रहा था। जब इसे रोते हुए एहसास हुआ कि हाशिर के कंधे पर सर रखा है, एकदम से पीछे हुई और दोनों हाथों से आंखें साफ की, बालों को भी साफ किया। और वो इसे देख रहा था। मरियम ने नजर उठाकर इसे देखा। वो अब इसका शौहर नहीं था। काश मर जाता। जब इसका नहीं था तो इसे फिर से रोना आया। वक्त ने इसके बहुत से नाकाबिले तालाबी नुकसान किए थे। इसकी फिर से भरती आंखों को देखकर हाशिर ने फौरन वार्निंग दी। बस करो, बहुत रो लिया। हाशिर के सर की दाद देनी चाहिए थी। वो पुरसकून था। पहली बात ये बताओ, तुम्हें घर से निकलने के बाद मेरे पास क्यों नहीं आई? अब इसने अपना रजिस्टर खोल लिया था। तलाक के बाद कोई गुंजाइश बचती थी? मरियम ने उल्टा सवाल किया। तुमने तलाकनामा खुद पढ़ा था? क्यों पढ़ती मैं, जब मालूम था 2 दिन पहले आपकी वालदा ने फोन करके कह दिया था। फिर आपके पेपर्स को पढ़ने की गुंजाइश बचती थी? हाशिर ने अफसोस से देखा। अंदरूनी जेब से फोल्ड किया हुआ लिफाफा निकाला। इसे पढ़ो, यही कागज था ना? पढ़ो और बताओ ये क्या है। पढ़ने के बाद मरियम के चेहरे के तासुरात थे। वो किसी तौर नजरअंदाज किए जाने के काबिल नहीं थे। हाशिर ने वाज़ेह खुशी देखी थी। तुमने पाकिस्तान क्यों छोड़ा था? हाशिर से एक एक चीज का हिसाब लेने वाला था। हाशिर इससे एक एक चीज का हिसाब लेने वाला था। मरियम ने चेहरे पर हाथ रखकर खुशी के इस तासुर को हाशिर से छुपाना चाहा। मरियम इसके दोनों हाथ पकड़ लिए। मरियम ने नजरें अपने पैरों पर टिका ली। खुद पर इतना गुस्सा आने लगा। फिर भला क्या जरूरत थी इसे बिन कहे माफ करने की? जी, हाशिर ने माफी नहीं मांगी थी। वो इसे फिर माफ कर चुकी थी और अब इसके सामने खड़ी शर्मा रही थी। डूब के मर जाओ मरियम, वो खुद को सुना रही थी। वो इसका हाथ पकड़े इसे सोफों की जानिब ले आया। कुछ पूछा है तुमसे? हाशिर ने बात दोहराई। पाकिस्तान में नहीं रह सकती थी, अगर रहती तो कहीं छुप के। मुझे वहां से निकलने के बाद एक अच्छी और मुकम्मल जिंदगी गुजारनी थी। यह छुप छुपा के नहीं, सारी जिंदगी ये मुजरिम थी। सारी दुनिया के लिए मुजरिम थी, मगर अपने लिए तो नहीं थी। मैं तो जानती थी कि मैं बेगुनाह हूँ। मेरे लिए मैं काफ़ी हूँ। मेरे लिए अपने हक में अपनी गवाही भी काफ़ी थी। और जब बेगुनाह थी तो मैं अच्छी ज़िंदगी डिजर्व करती थी जो पाकिस्तान में नामुमकिन थी। बोलते हुए वो इस दिन को या इसको वो दिन याद आने लगा। मरियम ने फिर अपने परदेश के जिक्र को मुख्तसर करना चाहा, मगर हाशिर एक एक बात पूछता रहा और मरियम खुद पर काबू पाने की सही करती रही। फिर बिना मरियम के पूछे वो इससे अपना सफ़र बता रहा था। पिता के जिक्र पर इसके चेहरे के अज़लात तन गई थी। तुम जानती थी कि वही असली मुजरिम है?
हाशिर गौर से उसके चेहरे को पढ़ रहा था। हाँ, तो बताया क्यों नहीं? शुरू में अंदाजा नहीं था, मगर जब सोचती तो हर बार इसी की तरफ शेक जाता। फिर मैं सोचती कि मैं कहीं बदगुमान तो नहीं हो रही। वो तो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। मैं अपने आप को झुठला देती, कभी मुड़कर नहीं देखना चाहती थी कि मेरे पीठ में छुरा घोंपने वाला कौन है। मेरे लिए एक ही तकलीफ बहुत थी, मैं ये नहीं चाहती थी कि जब मुड़कर देखूं तो अपना ही कोई प्यारा नजर आए। वो आहिस्तगी से बोल रही थी। हाशी ने अफसोस से सर हिलाया। वो वाकई बहुत मासूम थी। फिजा को पकड़े जाने के बाद इसने वहां मुझे बुलाया था, इसकी तरफ से माफी मांगू। वो तलखी से हंसी। पता नहीं इंसान क्यों इतने खुदगर्ज होते हैं। घर के घर तबाह कर दिए और सोचते हैं फिर माफी से सब ठीक हो जाएगा। हाशिर ने इसके चेहरे पर आई एक लटक परे किया। दूसरे हाथ में इसका हाथ थाम रखा था, वैसे ही जैसे हमेशा पकड़ता था। जब इसने अम्मा की कसम और अपना जवाब बताया तो मरियम का कहका बुलंद हुआ था। रोई रोई आंखों से वो हंसते हंसते बेहाल होने लगी थी। वो इसका डिम्पल कई सालों बाद इसने देखने में आया था। ओह माय गॉड! हशीर, वाकई आपने ऐसा कहा? कई सालों बाद वो देर से हंस रही थी। आंखों की रौनक लौट आई थी। मैं कभी नहीं सोच सकती थी कि इन कसमों का भी तोड़ हुआ करता है। बोलकर फिर से हंसने लगी। काफी देर बाद आशिर को भूख लगने लगी। तुम्हारी वजह से इतने दिनों से सुकून से खाना नहीं खाया। कुछ बनाओ जल्दी। क्या बनाऊं जल्दी से? मुर्ग मुसल्लम और बिरयानी बनाने को नहीं कहा। इतना परेशान हो रही हो, कुछ भी बना लो। फिर वो मटर पुलाव बनाने का सोचकर उठी। चावल निकाल रही थी जब हाशी ने इसके बालों से वॉल पेन निकाल दिया। सारे बाल खुल गए। इसके पीठ को ढांप लिया। हाशी ने झुंझलाकर मुड़कर इसे देखा। वो इसके बालों को तके जा रहा था। तुम्हारे बाल घुंघराले हैं? इसकी सदमे से भरी आवाज आई। मरियम का दिल खुश हुआ। इसके बाल इसे पसंद आए थे। आपको अच्छे लगते हैं घुंघराले बाल? इसकी आवाज में खनक थी। ताहिर शाह किसे पसंद आता है? हाशिम ने संजीदगी से पूछा। जी? मरियम ने नासमझी से देखा। आई टू आई। वो हल्के से गुनगुनाता हुआ डाइनिंग टेबल के गिर्द रखी एक कुर्सी पे खींच के बैठ गया। मरियम को जब बात समझ आई तो सदमे से इसे देखा। वो इसकी बेइज्जती करके गया था अभी। जल्दी करो, मुझे भूख लग रही है। वो इसके सदमे को खूब समझ रहा था। मरियम ने गुस्से से मुड़कर फिर से बालों को बांध लिया। अब जल्दी जल्दी हाथ चला रही थी। पीछे वो इसकी टीवी से आई तो आई सुनाई जा रहा था। मेरे बालों को छोड़े, अपनी फिक्र करे, बूढ़े हो रहे हैं। वो मुड़े बगैर चम्मच चलाते चल कर बोली। सालों बाद वो मिला था और इससे मोहब्बत करता था। मेरी अम्मा को भी यही टेंशन थी, बढ़ती उम्र के साथ कौन मुश्किल शादी करेगा मुझसे। वो अपनी सुना रहा था। इसे बढ़ती उम्र का खौफ। वो मुड़कर किसी कमर्शियल ब्रेक की तरह शुरू हुई। पॉन्ड्स क्रीम लगाएं, बढ़ती उम्र जैसे थम जाएगी। अपनी तरफ से इसने लाजवाब किया था। अच्छा, पॉन्ड्स वालों के पास बाल को सीधा करने के लिए भी कोई प्रोडक्ट है ताकि एक ही साथ में खड़े हो जाए हाशिर और मरियम? ना किसी की बढ़ती उम्र रहे ना घुंघराले बाल। मरियम ने सलाह देने के लिए उठा खीरा सलाद के लिए एक उठा खीरा गुस्से से पलट कर इसकी तरफ फेंका। यह हाशिर सालों के बाद इसे मिल रहा था। हाशिर ने खीरा कैच कर लिया। धोकर तो फेंकती, जरा जो शौहर की खिदमत का शौक हो। खीरे का मुआयना करते हुए इसे धोने के लिए उठने लगा। मरियम ने अपने रिश्ते की पहली शर्त यही रखी थी, इसे पाकिस्तान लौट कर नहीं जाना। फिर से ऐसे लोगों के बीच नहीं रह सकती जिसके बुरे वक्त में इसके किसी साथ खड़े ना हो, जिसने इन्हें जिसने जिन्होंने इसे फेंक दिया। आशिफ चाहे तो रिश्ता कायम रखे वरना तोड़ दे। रिश्ता तोड़ना तो नामुमकिन था, मगर पाकिस्तान में बहुत सी मसरूफियात थी जिनका हल ये था कि वो कुछ दिन पाकिस्तान रहता और कुछ दिन इसके पास आ जाता। वो अब मास्को नहीं, एम्स्टर्डम में रहती थी, क्योंकि इनका एक ऑफिस यहाँ भी था। इन्होंने नया घर लिया था जो इससे बड़ा था। आशिर का इरादा था वो पाकिस्तान की मसरूफियत को कम करके मुकम्मल तौर पर यही बिजनेस संभाल ले। जिंदगी ने बहुत कुछ दिया था तो बहुत कुछ दिया भी था। इनकी 2 साल की बेटी थी। मरियम इसके घुंघराले बाल देखकर इतनी खुश हुई थी कि हाथ नहीं, मगर हाशिर ने फिर भी इसे ताहिर शाह कहना नहीं छोड़ा था। सब मोहब्बतें एक तरफ, ये ताहिर शाह की चिड़ एक तरफ। आज वो 15 दिन बाद घर आ रहा था। मरियम ने डिनर की तैयारी कर ली थी। हर बार इसके घर आने पर किसी दावत का ऐसा एहतमाम होता। बनी सबरी इसका इंतजार कर रही थी, और जब वो घर आकर बैठा और बेटी से मिला तो इसकी मुस्कुराहट गुम हुई। मरियम ने इसके बाद की अफ्रीकी मेंडेलियन बनाई हुई थी। ये क्या है? इससे संजीदगी से पूछा। बालों पर कुछ हो तो इसे हेयर सेल कहते हैं। अब कहो ताहिर शाह। इसने हंसी दबाई और संजीदगी से बेटी के बाल खोलने लगा। नहीं,
میں نہیں کھولنے دوں گی، اتنی تو پیاری لگ رہی ہے۔ اس نے بیٹی کو اٹھا لیا، وہ اسے تنگ کر رہی تھی۔ مریم، آج کے بعد میری بیٹی کا ایسے ہیئر اسٹائل نہ بنانا، بہت مہربانی، اس نے غصے سے کہا۔ مریم پھر ذرا اثر نہ ہوا۔ پہلے وعدہ کریں آپ مجھے طاہر شاہ کا نام نہیں دیں گے۔ ٹھیک ہے وعدہ۔ اب وہ بیٹی کے بال کھول رہا تھا۔ اپنی ظالم ماں کو دیکھو کیسے افریقوں کی طرح وہ پر سے بال چپکا دیے۔ وہ بیٹی سے بول رہا تھا، اتنے پیارے بال ہیں میری بیٹی کے، خواہ حلیہ بگاڑ دیا۔ اچھا، اور بیٹی نے وراثت میں یہ بات ماں سے لیے ہیں، اور بیٹی کی ماں نے سانپ والے انکل سے، طاہر شاہ۔ اب ہاشم مسکرا رہا تھا۔ وہ پیر پٹکتی کچن میں چلی گئی۔ تم نے کہا تھا کہ طاہر شاہ کا نام نہیں لینا، میں نے نہیں لیا، کیا ناراض ہو گئی؟ اس نے پیچھے سے صدا لگا کر پوچھا۔ وہ پٹک پٹک کر برتن ڈائننگ ٹیبل پہ رکھ رہی تھی۔ ہاشم بیٹی کے سارے بال کھول کر اب ناراض بیوی کو منانے جا رہا تھا۔ ان دونوں نے اپنی زندگی کے بہت مشکل دن دیکھے تھے۔ ایک نے اپنا ایمان جیتا اور دوسرے نے وفا کی نئی مثال قائم کی، اور وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے پرفیکٹ میچ تھے۔ بیسٹ کپل ختم شد۔ Listeners, don't forget to like, subscribe and share. We only want your support. اور کوئی مزے مزے کی خواہش ہو تو کمنٹ کریں تاکہ نیکسٹ ہم اسی کو فالو اپ کریں۔ سو بائے بائے۔